पहला पतरस इसका 5वां बाब और इसकी हम 6ठी आयत खुदा के कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। खुदा के कलाम मुकद्दस में कुछ यूं लिखा है, बस खुदा के कभी हाथ के नीचे फरोतनी से रहो ताकि वो तुम्हें वक्त पर सर बुलंद करे। खुदा के पाक कलाम पे पढ़े, सुने, समझे, कबूल किए जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। मेरे अजीजों, यहाँ पर इस हवाला में, इस वर्ष में खुदा का बंदा पतरस रसूल खुदावन के हाथों के नीचे फरोतनी से रहने की तालीम देता है। क्यों? क्योंकि उसके हाथों से हमें कोई छीन नहीं सकता, उसके हाथों से हमें कोई चुरा नहीं सकता, उसके हाथों से हमें कोई ले नहीं सकता। ये उस खुदा के बेटे खुदावन यीशु मसीह की बात की जा रही है, जिसके हाथों में मेरे और आपके लिए, मेरी और आपकी नजात के लिए, मेरे और आपके गुनाहों के लिए कील ठोके गए, मेरे और आपके गुनाहों को उस पर लाद दिया गया, उसे कोड़े मारे गए, उसकी दाढ़ी को नोचा गया, उसकी पसली पर नेजा मारा गया, उसने सलीबी मौत, लानती मौत मेरे और आपके लिए सही। ये उस खुदा के बर्रे यीशु मसीह के हाथों की बाबत पतरस रसूल बात कर रहा है, जिसने मौत और कब्र पर फतह पाई और जिसने मुझे और आपको भी फतह बख्शी। खुदावन यीशु मसीह ने कहा, मैं मर गया था, अब जिंदा हूं और अब्दुल आबाद जिंदा रहूंगा। उसने जिंदा होकर मुझे और आपको भी जिंदा किया है। उसने हमें तारीकियों से निकालकर मौत, उसने हमें तारीकियों से निकालकर नूर में दाखिल कर दिया है। वो हमें मौत से निकालकर जिंदगी में ले आया है। वो हमें बीमारियों से, परेशानियों से, मुसीबतों से निकाल कर हमें अपने कलाम की कुदरत से उस जगह पर ले आया है जहां हम उसके हाथों के नीचे सुकून और इत्मीनान से रह सकें। लिखा है कलाम मुकद्दस में कि उसके हाथों के नीचे क्या रहो? फरोतनी से रहो। उसके कवि हाथों के नीचे, उसके बाबरकत हाथों के नीचे, उस हाथों के नीचे जिस हाथों में कुदरत और कुव्वत पाई जाती है। जिस तरह एक जिस्मानी बाप अपने बेटे बेटियों पर अपना शफकत से भरा हुआ हाथ रखता है, जब हम खुदा के कलाम पर, उसकी जिंदगी बख्श बातों पर अमल करते हैं, जब हम यीशु मसीह को अपना शख्स निजात दहिंदा कबूल कर लेते हैं, तो वो भी क्या करता है? हमें अपने हाथों के नीचे छुपा लेता है। जिस तरह एक जिस्मानी बाप अपना हाथ अपने बच्चों पर रखता है और कहता है, मत डर, मैं तेरे साथ हूँ। इसी तरह हमारा खुदा बाप, जिसने अपने बेटे यीशु मसीह को हम सब की नजात के लिए भेजा, वो भी आज हमसे ये कहता है कि मत डर, मैं तेरे साथ हूँ, मैं तेरे साथ साथ चलूंगा, मैं तेरी रहनुमाई और मैं तेरी रहबरी करूंगा, मैं तुझे जोर और कुव्वत बख्शूंगा, मैं तेरी मुश्किलात और परेशानियों में तुझे संभालूंगा। मेरा हाथ, मेरा कलाम, मेरी कुदरत हमेशा तेरे साथ साथ रहेगी। जिस तरह एक जिस्मानी बाप अपने बेटे बेटियों को अपने साथ रखता और अपने हाथ को उन पर बढ़ाए रखता है, इसी तरह मेरे जीजो, मेरा और आपका खुदा आसमानी बाप भी अपने हाथों को हमेशा हम पर रखना चाहता है, क्योंकि वो हमसे प्यार करता है, वो हमारी फिक्र करता है, वो हर रोज हमें संभालता और हमारी मदद करता है, क्योंकि उसका वादा है कि मैं दुनिया के इंतहा तक तुम्हारे साथ हूँ। ओ, जहाँ कहीं हम जाएंगे, खुदा का हाथ हम पर होगा, खुदा का जलाल हम पर होगा, खुदा की हजूरी हम पर होगी, खुदा की मामूरी हम पर होगी, खुदा की कुव्वत हम पर होगी। अगर हम ज़बूर पढ़े, वहां पर एक बड़ी खूबसूरत आयत खुदा का बंदा दाऊद इस चीज को बयान करता है, खुदा मौत के साया की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तेरे आसा और तेरी लाठी से मुझे क्या है? तसल्ली है। तेरे हाथों की कुदरत से क्या है?
مجھے تسلی ہے، کیونکہ مجھے اور آپ کو خدا کے ہاتھوں سے کوئی نہیں چھین سکتا، کیونکہ اس کے ہاتھوں کے اندر زندگی، نجات، برکت اور شفا پائی جاتی ہے۔ اس کے ہاتھوں میں قدرت، اس کے کلام میں، اس کے نام میں قدرت پائی جاتی ہے۔ وہ ہاتھ جس طرف بھی بڑھتے ہیں، جس بیمار کی طرف بڑھتے ہیں، وہ بیمار اپنی بیماریوں سے شفا پانا شروع ہو جاتے ہیں، وہ بیمار اپنی کمزوریوں سے رہائی پانا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم نائن شہر کی اس بیوہ کی زندگی پر غور کریں، جس کا اکلوتا بیٹا تھا، ایک ہی بیٹا تھا، جو جوانی کے عالم کے اندر مر گیا، اور اس کا ایک بیٹا ہی تھا۔ کلام میں لکھا ہے کہ وہ بیوہ اپنے بیٹے کی لاش کو جب اسے دفنانے کے لیے لے جا رہے تھے، وہ رو رہی تھی، وہ پیٹ رہی تھی، وہ ماتم کر رہی تھی، کیونکہ اس کا ایک ہی بیٹا تھا۔ لیکن کلام اس چیز کو ڈکلیئر کرتا ہے کہ جیسے اس شہر میں میرا اور آپ کا یسوع داخل ہوا ہے، جب نائن شہر میں خداوند یسوع مسیح کی انٹری ہوئی ہے، تو جب وہ خدا نے اس کو دیکھا، اس بیوہ کو روتے ہوئے دیکھا ہے، اور جب انہیں معلوم ہوا ہے کہ اس کا ایک ہی بیٹا تھا، وہ بھی آج اس دنیا سے چلا گیا ہے، تو میرے اور آپ کے خدا کا دل درد سے بھر گیا۔ کلام میں لکھا ہے انہوں نے جنازے کو روکا ہے، انہوں نے کہا رکھو، اور انہوں نے اپنے ہاتھ کو بڑھایا ہے، اپنے ہاتھ کو اس جوان کی طرف بڑھایا ہے، اور کلام میں لکھا ہے کہ جیسے ہی اپنے ہاتھوں کو خداوند یسوع نے اس کی طرف بڑھایا ہے، وہ مردہ زندہ ہو گیا ہے، وہ اٹھ کھڑا ہوا ہے، وہ بولنا شروع ہو گیا ہے، وہ اس کے اندر سانسیں آ گئی ہیں، اس کو موت کے پھندوں سے آزاد کروا دیا گیا ہے، کیونکہ میرا اور آپ کا خدا وہ قدرت سے بھرا ہوا ہے، وہ جلال سے بھرا ہوا ہے۔ اس کے ہاتھوں میں، اس کے کلام میں قدرت پائی جاتی ہے۔ لکھا ہے کہ اس نے اپنے ہاتھوں کو بڑھایا اور وہ مردہ زندہ ہو گیا، کیونکہ اس کے ہاتھوں میں، اس کے کلام میں زندگی پائی جاتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ اگر وہ کسی کو چھو لے، اگر وہ کسی کی طرف اپنا ہاتھ بڑھائے، تو وہ چنگا ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی اسے چھو لے تو وہ بھی شفا پا جاتا ہے، وہ بھی نجات پا جاتا ہے، کیونکہ ہمارے خدا کا نام قدرت اور جلال سے بھرا ہوا ہے۔ اس کے نام کے اندر زندگی پائی جاتی ہے، اس کے کلام کے اندر معجزات ہوتے ہیں، اس کے نام کے اندر خدا اور اس کی قدرت کام کرتی ہے۔ میرے عزیزو، ہم نے حلیمی اور فروتنی کے ساتھ خدا کے قوی ہاتھوں کے نیچے رہنا ہے، جس طرح پطرس رسول اس حوالہ میں بیان کر رہا ہے کہ اس کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے کیا کرو، رہو، حلیمی اور فروتنی سے اس کے کلام کو فالو کرتے ہوئے، اپنے آپ کو اس کے تابع کرتے ہوئے، فروتنی کے ساتھ، جس طرح وہ فروتن، جس طرح وہ دل کا حلیم، جس طرح وہ رحم دل ہے، اسی طرح خدا کے لوگوں کو بھی کیا کرنا ہے، اس کی ان چیزوں کو لے کر اسی کے ہاتھوں کے نیچے فروتنی سے رہنا ہے، تاکہ وہ کیا کرے، تمہیں وقت پر سر بلند کرے، تمہیں وقت پر برکت دے، تمہیں وقت پر بلند کرے، تمہیں وقت پر، جو وقت خدا نے ٹھہرایا ہے۔ انسان اکثر اور بیشتر ہم نے دیکھا ہے کہ جس کام کو وہ کرنا چاہتا ہے، یا جس کام کے لیے اس نے اپلائی کیا ہے، کسی بھی کام کے لیے وہ چاہتا ہے کہ جلد سے جلد وہ کام، وہ برکت اس سے مل جائے۔ یہ انسانی فطرت کی میں آپ سے بات کر رہا ہوں، یہ انسانی سوچ ہے، یہ انسانی رویہ ہے، یہ انسانی نیچر ہے کہ انسان کسی بھی کام کو، جس کو وہ کرنا چاہتا ہو یا جس کے لیے اس نے اپلائی کیا ہو، وہ چاہتا ہے کہ فوراً آنکھ جھپکتے ہی دنوں میں، مہینوں میں وہ کام ہو جائے۔ لیکن میرے عزیزو، خدا نے اس زمین پر ہر ایک کام کا ایک وقت ٹھہرایا ہوا ہے، جسے وہ ہی جانتا ہے۔ کلام مقدس میں اگر ہم واس کی کتاب پڑھیں، سلیمان نبی جس کا لکھنے والا ہے، وہ اس چیز کو بیان کرتا ہے کہ زمین پر خدا نے ہر ایک کام کا وقت ٹھہرایا ہوا ہے، اور خدا اسی کام کو اس
वक्त पर मेरे और आपके लिए करने की कुदरत रखता है, क्योंकि खुदा की सोच इंसान की सोच से हटकर काम करती है। खुदा के इरादे इंसान के इरादों से बिल्कुल डिफरेंट है, और खुदा जो काम जिस वक्त पर करता है, जब उसे हम उसके ठहराए वक्त पर रिसीव करते हैं, तो वो बरकत, वो ब्लेसिंग हमसे कोई नहीं छीन सकता, उस मौजे को हमसे कोई नहीं ले सकता, उस ब्लेसिंग को हमसे कोई नहीं छीन सकता, क्योंकि वो वक्त खुदा की तरफ से हमारे लिए मुकर्रर किया हुआ है। अगर आप में से जो लोग ये कलाम को सुन रहे हैं, अगर आपके कोई काम रुके हुए हैं या डिले हो रहे हैं या किसी भी सबब से उनमें वो बन नहीं पा रहे, वो प्रोसीजर वहीं रुके हुए, तो खुदा आपसे कलाम कर रहा है कि खुदा बहुत जल्द उन कामों को आपकी जिंदगियों में करने को है। जो खुदा ने वक्त ठहराया हुआ है, जो खुदा ने वक्त मुकर्रर किया हुआ है, जो खुदा ने मंसूबा आपके लिए बनाया हुआ है। मैं आपके साथ अपने टेस्टमनी शेयर करता हूँ। जब मैं यहाँ माल्टा में आया, तो हमने अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए वर्क परमिट के लिए। हम 3 लोग थे, मेरे साथ 2 मेरे और भी दोस्त थे। हम तीनों एक ही दिन गए, एक ही दिन हमें अपॉइंटमेंट मिली। तो उन दोनों के डॉक्यूमेंट्स क्या हुए, जमा हो गए, और मेरी फाइल किसी वजह से उन्होंने कहा कि आपके 1-2 डॉक्यूमेंट्स मिस है, तो आप ऐसे करना कि फिर किसी दिन आ जाना। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि इंसानी फितरत, इंसानी नेचर ये है कि आंख झपकते ही वो सारी चीजें जो हम चाहते हैं हमारे लिए हो जाए। इंसान होते हुए मुझे भी इस बात का अफसोस हुआ कि मेरे दोस्तों के डॉक्यूमेंट्स जमा हो गए हैं, हमारी सिचुएशन एक है, हमारी हर एक चीज एक है, तो इनके डॉक्यूमेंट्स जमा हो गए हैं, मेरे क्यों नहीं जमा हुए। इंसानी सोच थी, और इंसानी सोच जो है वो हमेशा इसी तरह की होती है, जो आपको इस चीज पर सोचने पर मजबूर कर देती है कि ये काम अभी और इन्हीं दिनों में होना चाहिए था। उनके डॉक्यूमेंट्स जमा हो गए, मैंने 1 हफ्ते के बाद वो डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए। अब खुदा की कुदरत देखें, खुदा का प्लान देखें, खुदा की फेवर देखें जो उसके लोगों के लिए होती है। और से बात सुने कि उन दोनों की फाइलों को उन्होंने क्या किया, रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने लेटर इश्यू कर दिए कि आप जल्द से जल्द इन अपने डॉक्यूमेंट्स को क्या करें, अरेंज करें, नहीं तो आपको इस मुल्क को छोड़ना पड़ेगा, आपको इस मुल्क से जाना पड़ेगा। फिर खुदा ने इस बात को मेरे पर खोला, फिर मैंने इस चीज को रियलाइज किया कि अगर मेरी भी फाइल उनके साथ जमा होती, तीनों फाइलें एक जमा पर होती, तो शायद मुझे भी इन हालात को फेस करना पड़ता, मुझे भी इस मुश्किल का सामना करना पड़ता, मुझे भी इस मुश्किल से गुजरना पड़ता। लेकिन मेरे अजीजों, अगर डिले होता है, अगर आपका काम डिले होता है, अगर आपके काम में कोई रुकावट आती है, अगर आपका काम डिले होता जाता है, उसमें भी खुदा की मर्जी और खुदा की रजा होती है। मेरा काम डिले हुआ, लेकिन मुझे उस तरह सफर नहीं करना पड़ा जिस तरह उन्हें सफर करना पड़ा। मेरी फाइल 1 हफ्ते बाद जमा हुई, लेकिन सबसे पहले मैंने उनसे पहले अपना आईडी कार्ड रिसीव किया, और मैंने खुदा की शुक्र की, खुदावंद तेरे जो काम है, तेरा जो प्लान है, तेरा जो ठहराया वक्त है, वही तेरे लोगों के लिए, तेरे मानने वालों के लिए, तुझे फॉलो करने वालों के लिए, तुझ पर ईमान लाने वालों के लिए बाबरकत है। हालेलुया। मेरे अजीजों, अगर आपके कोई काम रुके हुए हैं, किसी भी वजह से डिले होते जा रहे हैं, वक्त गुजरता जा रहा है, महीने साल गुजरते जा रहे हैं, मत इस चीज को लेकर परेशान हो, मत इस चीज को लेकर अपने टेंशन को बढ़ाएं, क्योंकि खुदा उन सारी चीजों को पल भर में आपके लिए करने की कुदरत रखता है। आपने हर हालात में खुदा के कवि हाथों के नीचे फरोतनी से रहना है, ताकि वो आपको वक्त पर क्या करे, सर बुलंद करे, ताकि वो आपको क्या करे, वक्त पर बरकत दे, ताकि वो वक्त पर आपको खामदरानी और सरफराजी बख्शे, क्योंकि हमारा खुदा हमारे दिलों को और हमारी सोचों को जानता है।
وہ ہمارے رویوں کو جانتا ہے، وہ ہماری زندگی کو جانتا ہے، وہ ہماری نیتوں کو جانتا ہے کہ ہم کس نیت سے اس کے پاس اپنی برکت کو، اپنی ڈیزائر کو لے کر آئے ہیں، کیونکہ جس خدا کی میں اور آپ عبادت کرتے ہیں وہ دلوں اور گردوں کو جاننے والا خدا ہے۔ اس نے ایک وقت مقرر کیا ہے جس وقت پر وہ اپنے ہاتھ کو بڑھاتا، وہ اپنے ہاتھ کو جنبش دیتا اور اپنے لوگوں کے لیے برکت کے دروازوں کو کھولتا ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی بیمار ہے یا کسی وجہ سے پریشان ہے یا جاب لیس ہے یا کسی اور وجہ سے کسی مشکل میں ہے، پریشانی میں ہے، تو خدا آپ سے کلام کرتا ہے، اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی فروتنی حلیمی کے ساتھ میرے ہاتھوں کے نیچے آ جا۔ جتنے لوگ اب تک خدا کے ہاتھوں سے باہر ہیں وہ جانتے ہیں آپ کو خدا کے ہاتھوں اور اس کی نجات کے نیچے آنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اس سے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے کی ضرورت ہے۔ آج وقت ہے، آج موقع ہے کہ خدا آپ کو بلا رہا ہے، خدا آپ سے کلام کر رہا ہے، خدا آپ کو اپنی نجات دینا چاہتا ہے، خدا آپ کے بندھنوں اور جوؤں کو کھولنا چاہتا ہے، خدا آپ کو بحال کرنا چاہتا ہے، خدا آپ کو شفا دینا چاہتا ہے، خدا آپ کو سر بلند کرنا چاہتا ہے، خدا آپ کو اونچی جگہ پر کسی اور لیول پر لے کے جانا چاہتا ہے، خدا آپ کو اسپرچولی طور پر برکت دینا چاہتا ہے، خدا آپ کو بڑھانا چاہتا ہے، خدا آپ کے گھرانوں کو، آپ کی فیملی کو نجات دینا چاہتا ہے، خدا آپ کی زندگیوں میں بڑے بڑے عجیب اور جلالی کام کرنا چاہتا ہے۔ میرے عزیزو، صبر اور تحمل کے ساتھ اس کے کبھی ہاتھوں کے نیچے فروتری سے رہنا سیکھیں، صبر کے ساتھ۔ وہ ایک زبور بھی ہم لوگ آتے ہیں، میں صبر دے نال آس رکھ کے یہوہ دی کردہ سا انتظارے۔ یہوہ پاک خدا جو میری اور آپ کی جنگوں کو لڑتا، جو میرے اور آپ کے آگے آگے چلتا، جو میری اور آپ کی زندگیوں کو برکت دیتا، جو میرے اور آپ کے لیے ہر قسم کے بند دروازوں کو کھولتا۔ اگر آپ کے لیے کسی بھی برکت کا دروازہ بند ہے تو میں اس بات کو ڈکلیئر کرتا ہوں خدا کی حضوری میں کہ آنے والے دنوں میں وہ دروازے آپ کے لیے کھلنے والے ہیں۔ خدا آپ کے لیے ایسے دروازوں کو کھولنے والا ہے جن کے بارے میں آپ سوچتے بھی نہیں ہیں، جن کے بارے میں آپ سوچتے بھی نہیں ہیں۔ خدا آپ کو بڑے بڑے سرپرائز اس سال دینے والا ہے۔ شاکھا تو ریکھے لے، میں خدا کی حضوری میں اس بات کو ڈکلیئر کرتا ہوں، خدا آپ کی زندگیوں گھرانوں میں ایسے ایسے بڑے سرپرائز آپ کو دینے والا ہے جس کے بارے میں آپ سوچ نہیں سکتے۔ وہ جاب کی صورت میں ہو سکتے ہیں، وہ شفا کی صورت میں ہو سکتے ہیں، وہ برکت کی صورت میں ہو سکتے ہیں، وہ نجات کی صورت میں ہو سکتے ہیں، وہ کنسیو کرنے کی صورت میں ہو سکتے ہیں، وہ اس برکت کو جو اولاد جیسی نعمت ہے اسے کنسیو کرنے کی صورت میں ہو سکتے ہیں، کیونکہ خدا اپنے کلام کو نازل فرما کے اپنی مرضی اور اپنی قدرت کو ہم سب کی زندگیوں پہ ظاہر کرتا ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، خدا کے کبھی ہاتھوں کے نیچے فروتنی سے رہنا سیکھیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں یہ سال ہمارے لیے، ہمارے گھرانوں کے لیے بابرکت ہو، ہم نئی نئی برکات سے، نئی نئی بلیسنگ سے بھرتے جائیں، تو ایک کام سیکھ لیجئے آج مجھے اور آپ کو خدا کے ہاتھوں کے نیچے فروتنی کے ساتھ رہنا ہے۔ جو بلیسنگز آپ کی رکی ہوئی ہیں، جو برکات کسی بھی وجہ سے رکی ہوئی ہیں، خدا اس سال یسوع مسیح کے نام کی قدرت سے آپ کے لیے کھولنے کو ہے۔ میں اس بات کو خدا کی حضوری میں ڈکلیئر کرتا ہوں، خدا برکت کو کھولنے کو ہے، خدا آپ کے بندھنوں جوؤں کو، آپ کی زنجیروں کو یسوع توڑنے کو ہے، کیونکہ اس کا ہاتھ، اس کا کلام اور اس کا نام ہر قسم کے بندھنوں اور جوؤں کو کھولنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میں خدا کی حضوری میں اس بات کو ڈکلیئر کرتا ہوں، یہ سال آپ کے لیے
बड़ी बड़ी ब्लेसिंग को लेकर आने को है, बड़े बड़े सरप्राइज आपको खुदा देने को है, क्योंकि खुदा जब कलाम करता है तो उस कलाम को पूरा करने में देर नहीं करता, क्योंकि उसका कलाम, उसका नाम वो कुदरत और फतहमंदी और कुव्वत से भरा हुआ है। हालेलुया, हालेलुया। आए इस कलाम को रिसीव करना शुरू करें, अपनी बरकत को रिसीव करना शुरू करें। इस कलाम के मुताबिक जो आपने सुना है, आए उस ब्लेसिंग को रिसीव करना शुरू करें। सरप्राइज जो खुदा आपको देने वाला है, कहना शुरू करें, खुदावन हम उन सरप्राइज को, उन चीजों को रिसीव करने के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। हम शिफा को रिसीव करने के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। हम घरानों में नजात को रिसीव करने के लिए तैयार करते हैं। कहीं आप जहां कहीं भी मेरी आवाज सुन रहे हैं, खुदा के कलाम को आए रिसीव करना शुरू करें। अगर आपके इंटरव्यू में आप इंटरव्यू में क्लियर नहीं हुए, तो खुदा आपको तसल्ली दे रहा है। खुदा आपसे कलाम कर रहा है, मेरे बेटे, ऐ मेरी बेटी, मत घबरा, अभी बहुत वक्त है, अभी बहुत टाइम है, मैं तेरे साथ हूँ, मैं तुझे बरकत दूंगा, मैं तुझे सरफराज करूंगा, मैं तुझे बढ़ाऊंगा, मैं तुझे छुड़ाऊंगा, मैं तेरे साथ खड़ा हूंगा, मैं तेरी मदद करूंगा, मैं तुझे जोर दूंगा, मैं तुझे कुव्वत दूंगा, मैं तुझे बुलंदियों पर लेके जाऊंगा, क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है। हालेलुया, मैंने तेरा फिदिया दिया है और मैंने तुझे तेरा नाम लेकर बुलाया है। तू मेरा है, मैंने अपना लहू तेरे लिए बहाया है, मैंने अपने खून की कीमत तेरे लिए चुकाई है। ऐ मेरे बेटे, ऐ मेरी बेटी, मैंने तेरा नाम लेकर तुझे बुलाया है। आए खुदा के लोगों, अपनी उस बुलाहट के लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करें कि आप जो इस आईडी पर मौजूद हैं, कोई ये खुदा का प्लान है, ये खुदा की मोहब्बत है कि खुदा का पाकरू आपको इस आईडी पर, इस जगह पर लाया है, ताकि आप उसके बड़े बड़े कामों को, उसके मौजूद को, उसकी नजात को अपनी जिंदगियों में होता हुआ देखें। और वक्त बहुत नजदीक है, क्योंकि खुदा ने जो वक्त हमारे लिए ठहराया है, वो मेरे और आपके लिए बाबरकत वक्त है। वो मेरी और आपकी ग्रोथ में, खुदा में बढ़ने का, खुदा में तरक्की करने का वक्त है, और वक्त बहुत नजदीक है। हमने खुदा के कभी हाथों के नीचे फरोतनी से रहना है, ताकि वो मुझे और आपको क्या करे, वक्त पर सर बुलंद करे, वक्त पर हमें सरफराज करे। और खुदा चाहता है कि उसके लोग बरकत पाए, खुदा चाहता है उसके लोग उसकी हजूरी में बढ़े, खुदा चाहता है उसके लोग बहुत से और लोगों को खुदा के पास लेकर आए, उसके बेटे यीशु मसीह के पास नजात है। अगर हम इस जगह मौजूद हैं, तो खुदा भी हमारे साथ मौजूद है। हमारा यहाँ जमा होना, खुदा की हजूरी में हर रोज यूनिटी में आकर दुआएं करना, कलाम को सुनना, मेरे अजीजों, हमारे लिए बाबरकत है। हमारे लिए बाबरकत और खूबसूरत वक्त ये है कि जो हम खुदा की हजूरी में हर रोज गुजारते हैं, हर रोज उसका कलाम सुनते हैं, हर रोज उसकी हजूरी में से अपनी ब्लेसिंग को रिसीव करते हैं, क्योंकि हमारा खुदा हर रोज हमें नई खुशियों से भरता है। हालेलुया। आए इस कलाम पर गौर करना शुरू करें। आए खुदावन यीशु मसीह के हाथों के नीचे फरोतनी से रहें, ओ हलीमी से, फरोतनी से, आजिज़ी के साथ उसे पहन लें, अपने आप को उसके ताबे कर दें, सरेंडर कर दें, अपनी जिंदगियों को दे दें। जो लोग अभी भी नजात से खाली हैं, जो लोग अभी भी खुदा की कुदरत और उसके मौजात से खाली है, आज वक्त है कि आप अपने आप को खुदा की हजूरी में उठेल दें, अपने आप को खाली कर दें, ताकि खुदा क्या करे, आपको अपनी बरकत से और अपनी शिफा से भरना शुरू करें। हालेलुया, प्रेज गॉड। खुदा की हजूरी, खुदा का जलाल, खुदा की कुदरत हम सब के दरमियान में है। प्रेज गॉड। खुदा इस कलाम के वसीला से हम सब सुनने वालों को बरकत दे। आमीन।
آمین. شاہد بھائی بہت ہی بلیس خدا کا کلام تھا جو میں یقین رکھتا ہوں کہ جتنے لوگ انہوں نے آج زندگی بخش کلام کو سنا اس کے وسیلہ سے برکت کو ریسیو کیا ہوگا. ابھی میں جماعت میں سے جس کو بھی خداوند کا روح ابارتا ہے، خداوند کا روح ہدایت کرتا ہے، وہ کلام کے لیے چھوٹی سی دعا کرے. اس کے بعد میں کلام عبادت کا بقیہ حصہ پاسٹر عمران کے ہینڈ اوور کروں گا کہ وہ عبادت کے باقی حصے کو ساتھ لے کر ہمیں لیڈ کریں اور ہماری مناجاتیں التجائیں خداوند کے حضور پہنچائے، کیونکہ خدا کے بندہ ہے، وہ خدا کے کاہن ہے. خدا نے ان کو بلیس کیا ہے تاکہ وہ ہمارے لیے شفاعت کرے خدا سے. اور ابھی میں پہلے کلام میں جس میں سے جماعت میں سے جس کو بھی خداوند کا روح بارتا ہے وہ کلام کے لیے چھوٹی سی دعا کرے شکر گزاری کے لیے. تھینک یو. قدوس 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 خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، خدا آسمان و زمین کے خالق اور مالک زندہ ہی ہوا پاک خدا، تجھے سچا زندہ خدا ہے. ہم تیرا دل و دل کی گہرائیوں سے شکر کرتے ہیں اس وقت اس موقع کے لیے، زندگی سانس و برکتوں بخشو نعمتوں کے لیے. خدا ہم تیری شکر گزاری کرتی ہوں، زندہ ہی ہوا پاک خدا تیری شکر گزاری کرتی ہیں. خدا آج کے اس موقع کے لیے، آج کی عبادت کے لیے خدا جو تو ہمارے ساتھ رہا، تیرا شکر ہو. خدا جلال کے بادشاہ آج کے کلام کے لیے دعا مانگتی ہے. خدا آج کے کلام کے لیے تیری شکر گزاری کرتی ہیں. خدا آج کا کلام ہم سب کی زندگیوں کے لیے باعث سے برکت ٹھہرا ہو. خدا سب کے لیے باعث سے برکت ٹھہرا ہو اور زندگی والا ہو. خدا تو بڑی برکت دینا خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے. اور یسوع مسیح تیرے خادم کو تیری پاک نام دیتی ہیں خدا، جنہوں نے تیرا پاک کلام ہم تک پہنچایا. خدا تو اپنی قوت کے لیے ان کو اور استعمال کر، اور جتنی جانے اس وقت ہے خدا تیری حضوری میں جھکی ہوئی ہے خدا تو ایک ایک کو چنا، ایک ایک کی منت فریاد التجا کو اپنی حضور میں قبول و منظور کرنا. مسیح یسوع کے نام میں سب کچھ مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین. آمین آمین. ابھی میں پاسٹر عمران سے کہوں گا کہ پلیز وہ عبادت کے باقیہ حصے کو لیڈ کرے اور دعا میں ہماری رہنمائی کرے. تھینک یو.